Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I hope you will be fine and enjoying good health. Welcome to online classes again. I am here to teach you English. Today we are going to learn unit number 4, Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha, page number 32, 33 and 34 on the textbook. In first lecture, we will study about the migration of Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziyallahu Ta'ala Anhu from Makkah to Medina, and preparation of journey by Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha for the migration, and the dangers which were faced by Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha regarding this journey. We will study about her wisdom and courage and qualities of Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha in this lecture. Let's start its reading and translation. Unit number 4, Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha, page number 33, paragraph number 1. The Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam and his close companion Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziyallahu Ta'ala Anhu migrated from Makkah to Medina in the year 622 AD. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मक्का से मदीना 622 ईस्वी में हिजरत की. When the chiefs of various tribes of Makkah, जब मक्का के मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को came to know, पता चला about the migration, हिजरत के बारे में of रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम and his close companion हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब मक्का के मुख्तलिफ कबाइल के सरदारों को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत के बारे में पता चला, दे गॉट फ्यूरियस, तो वो तैश में आ गए. द चीफ्स, सरदार, वर डिटरमाइंड, पुरअज़म थे, मोर देन एवर, पहले से ज़्यादा, टू फाइंड देम आउट, उनको तलाश करने के लिए. सरदार उनको तलाश करने के लिए पहले से ज़्यादा पुरअज़म थे. दे ऑफर्ड, उन्होंने पेशकश की, ह्यूज रिवार्ड्स, बड़े इनामात की, एंड बाउंटीज, और नजराने की, फॉर देयर कैप्चर, उनकी गिरफ्तारी के लिए, डेड और अलाइव, जिंदा या मुर्दा, नाउज़ुबिल्लाह. उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदा या मुर्दा गिरफ्तारी के लिए बहुत बड़े इनामात और नजरानों की पेशकश की. सेकेंड पैराग्राफ. The preparation for this journey, इस सफ़र की तैयारी, was made, की गई थी, at the house of हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. इस सफ़र की तैयारी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर में की गई. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रेंडर्ड, सर इंजाम दी, यूज़फुल सर्विसेज, कार आमद खिदमात, इन दिस रिगार्ड, इस सिलसिला में. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस सिलसिला में कार आमद खिदमात सर इंजाम दी. शी प्रिपेयर्ड, उन्होंने तैयार की, फूड, खुराक, फॉर दिस जर्नी, इस सफ़र के लिए, उन्होंने इस सफ़र के लिए खुराक तैयार की. शी टाइड, उन्होंने बांधा, द फूड, खुराक को, ऑन कैमल बैक, उनकी पुश्त पर, विद हर ऑन बेल्ट, अपनी कमरबंद से, एज नथिंग एल्स कुड बी फाउंड, क्योंकि कुछ ना मिला. जब कुछ ना मिला तो उन्होंने खुराक को उनकी पुश्त पर अपनी कमरबंद से बांध दिया. फॉर दिस सर्विस, इस खिदमत के लिए, शी वाज गिवन, उनको दिया गया, द टाइटल ऑफ ज़ातुल नताकेन, ज़ातुल नताकेन का खिताब, बाय रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से. इस खिदमत पर उनको रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ज़ातुल नताकेन का खिताब दिया गया. पैराग्राफ नंबर 3. ड्यूरिंग द पेरिलियस जर्नी, ख़तरनाक सफ़र के दौरान, इट वॉज वेरी डिफ़िकल्ट, ये बहुत मुश्किल था, फॉर एनी वन, किसी के लिए भी, टू सप्लाई, मुहैया करना, फूड, खुराक, टू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को. पुरखतर सफ़र के दौरान किसी के लिए भी पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुराक मुहैया करना बहुत मुश्किल था. द सिचुएशन वाज सो डेलिकेट, सूरत हाल इतनी नाजुक थी, दैट द स्लाइटेस्ट मिस्टेक, के मामूली सी गलती, कुड हैव इंडेंजर्ड, खतरे में डाल सकती थी, द लाइफ ऑफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को. ये इतनी हसास सूरत हाल थी कि ज़रा सी गलती नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को खतरे में डाल सकती थी. दिस ग्रैंड टास्क, ये अजीम काम, वाज नाइसली, पुरखुलूस तरीके से, अंडरटेकन, जिम्मे लिया गया, बाय हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा,
حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دا ڈاٹر آف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی۔ اس عظیم کام کی ذمہ داری حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے پرخلوص طریقے سے قبول کی۔ ایوری نائٹ، ہر رات، ود اے پیک آف فوڈ، خوراک کے پیکٹ کے ساتھ، شی وڈ کوائٹلی، وہ خاموشی سے، وینچر، جان خطرے میں ڈال کر روانہ ہوتی، ٹوورڈز دا رگ، ناہموار ماؤنٹینز، پہاڑوں میں، ان وچ، جس میں، لے دا کیو آف سور، جس میں غار سور واقع ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر رات اپنی جان خطرے میں ڈال کر کھانے کا پیکٹ لے کر خاموشی سے ان دشوار گزار پہاڑوں کی طرف روانہ ہو جاتی جن میں غار سور واقع تھا۔ شی ٹک کیئر، وہ خیال رکھتی، آف مائنیوٹ ڈیٹیلز، چھوٹی سے چھوٹی بات کا، ان اکمپلشنگ دا ٹاسک، اپنے کام کو مکمل کرنے کے لیے۔ وہ اس کام کو مکمل کرنے کے لیے ہر چھوٹی سے چھوٹی بات کا خیال رکھتی۔ ہاؤ ڈیفیکلٹ، کتنا ہی مشکل ہوگا، اٹ مسٹ ہیو بین فار ہر، ان کے لیے کتنا ہی مشکل رہا ہوگا، ٹو ٹریورس، طے کرنا، دا روکی پاتھ، چٹانی راستہ، ایٹ نائٹ، رات کے وقت، ود اے کانسٹنٹ فیئر، مسلسل ڈر کے ساتھ، آف بینگ ڈیٹیکٹڈ، پکڑے جانے کا، یقیناً پکڑے جانے کے مستقل خوف سے ان کے لیے رات کے وقت پتھریلے راستے کو عبور کرنا کتنا ہی مشکل رہا ہوگا۔ پیراگراف نمبر 4۔ آن دا نائٹ آف مائگریشن، ہجرت کی رات، اے ٹرائبل چیف، ایک قبائلی سردار، آف ڈس بلیفرز، کفار کا، ابو جہل، ان آ فٹ آف فیوری، غصے میں، ہیڈی ٹوورڈز حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوم۔ ہجرت کی رات، کفار کا قبائلی سردار ابو جہل بہت غصے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف روانہ ہوا۔ ہی بگین ٹو نوک ایٹ دا ڈور وائلنٹلی، اس نے غصے سے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ ایڈریسنگ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطاب کرتے ہوئے، ہی ڈیمانڈیڈ، اس نے مطالبہ کیا، ویئر از یور فادر، تمہارا والد کہاں ہے؟ شی پولائٹلی ریپلائڈ، انہوں نے شائستگی سے جواب دیا، ہاؤ وڈ آئی نو، مجھے کیسے پتہ ہو سکتا ہے؟ دس رسپانس، یہ جواب، شوز دا وزڈم، ظاہر کرتا ہے عقل مندی، اینڈ کریج، اور جرأت، آف حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ یہ جواب حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جرأت اور عقل مندی ظاہر کرتا ہے۔ شی ڈیڈنٹ میک اے اسٹیٹمنٹ، انہوں نے کوئی بیان نہیں بنایا، دیٹ وڈ گیو ہم اے کلو، جس سے اس کو کوئی سراغ ملتا۔ شی سمپلی پوزڈ اے کاؤنٹر کوسچن، انہوں نے محض ایک جواباً سوال پوچھا، دیٹ انفیوریٹڈ ابو جہل، جس نے ابو جہل کو مشتعل کر دیا۔ ہی سلیپڈ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ's فیس، اس نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر تھپڑ مارا، سو ہارڈ، اتنا سخت، دیٹ ہر ایئرنگ فیل آف، کہ آپ کی بالی گر گئی۔ بٹ شی ریمین اسٹیڈفاسٹ، لیکن آپ مستقل مزاج رہیں، اینڈ ڈڈ ناٹ ریویل دا سیکرٹ، اور راز فاش نہیں کیا۔ اس نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر اس قدر زور سے تھپڑ مارا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کان کی بالی گر گئی، لیکن آپ ثابت قدم رہیں اور راز فاش نہیں کیا۔ Dear students, we have learned 4 paragraphs in our first lecture of unit number 4. Now it's your homework diary to learn the translation and words meaning and word synonyms of this lesson. Thank you. Allah Hafiz.